हमारे साथ दुआ बात करी है। अस्सलाम वालेकुम दुआ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक जी। डॉक्टर आयशा से बात करनी है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर आयशा, मुझे ना क्वेश्चन करना था आपसे। मेरा गला जो है ना वो गर्मियों में आके बहुत दर्द हो जाता है। ठीक है। इतनी मैं केयर करती हूँ, जैसे मैं समर्स में जैसे हो जाता है ना कलर, विंटर्स में भी इतनी केयर करती हूँ, उससे भी ज़्यादा केयर करती हूँ। हालांकि विंटर्स में ऐसे कोई क्रीम्स वगैरह नहीं इस्तेमाल करती, लेकिन फिर भी समर्स में आके इतना दर्द हो जाता है कि मुझे ना बड़ी मैं टेंशन में हो जाती हूँ। क्या हो जाती है? क्या होती है बेटा? एक्चुअली मेरी ना यहाँ पे लाइट नहीं है, वो नेटवर्क हम प्रॉब्लम आपको है। बता देंगे, टीवी पे बता कोई इसका। स्किन को ना फ्रेश रखने के लिए कुछ ऐसी हर्बल टिप्स वगैरह बता दें। चले मैं आपको बता अच्छा आप वो कह रही लाइट नहीं है ऑन है। अच्छा अभी बता दो। फोन पे ओके बता। ओके ओके बेटा आपको बता देते हैं। इसमें ये होता है कि ये एक बड़ी कॉमन सी प्रॉब्लम है, ना सिर्फ विंटर्स में बल्कि समर्स में। और समर्स में ये शिकायत ज़्यादा हो जाती है कि एक्चुअली गर्मी बहुत ज़्यादा है, धूप की शिद्दत बहुत ज़्यादा है, तो नेचुरली जितना एरिया भी आपका एक्सपोज होता है सनलाइट पे वो डार्क हो जाता है। ठीक है। और क्योंकि इसमें हम लोग अपना इनटेक ऑफ वाटर उसका भी ध्यान नहीं करते, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इसमें बहुत ज़रूरी है वो अच्छा सा सन ब्लॉक है, उसको आप ज़रूर यूज़ करें। स्टीपल 60 बेशक जी ले डॉक्टर, लीजिए। मैं सनब्लॉक SPF 25 यूज करती हूँ। इनफैक्ट मेरा जो सन एक्सपोजर है वो भी नहीं होता। हाँ नहीं होता, तो आप ये फिर भी ज़रूर ऐसी अप्लाई ये करें, प्रॉब्लम है। बेशक ना भी सन एक्सपोजर हो। और बिसाइड्स दैट अपना पानी का इंटेक आप बढ़ा दें, फलों और सब्जियों का इंटेक बढ़ा दें जो आप मील से पहले लें। ठीक है। और ना उसके इसकी अलावा वजह से नींद ऑयलिंग भी आपकी स्टार्ट पूरी हो होनी जाती है। चाहिए। जो मेरा कलर डल हो जाता है, ऑयलिंग भी स्टार्ट हो जाती है स्किन पे, और एक्ने भी होती है स्किन हाँ तो पे, और ऑयली एक्ने और सिंपल एक्नी जाता ही अब नहीं है दोबारा। हाँ ये चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं, ये हमें देखना पड़ता है। फिजिकल एग्जामिनेशन इसकी ज़रूरी होती है स्किन की कि क्यों आपको ये प्रॉब्लम हो रही है। जनरल ट्रीटमेंट मैंने आपको बता दी है, खाने पीने का भी बता दिया, और सोते वक्त कोशिश करें कि थोड़ा योगर्ट अप्लाई कर लिया करें और सुबह आप फेस वॉश कर लिया करें। ओके ठीक है, थैंक यू सो मच। और बेटा इधर उधर से सुन के कोई चीजें अपने मुंह पे मत लगाएं। जी बिल्कुल, मैं ऐसे कोई भी एक्सपेरिमेंट नहीं करती स्किन पे। नहीं बिल्कुल नहीं करने चाहिए एक्सपेरिमेंट्स, क्योंकि एक्सपेरिमेंट से आपकी स्किन और खराब होती है। जी एग्जैक्टली। हाँ बहुत अच्छा समझा है आपने, अब इसी तरह रहिएगा आप। अच्छा हाँ आयशा, हम जो बात कर रहे थे हमने ख़त्म कर ली थी बात। नहीं, हम डाइट पे ही बात कर रहे थे। डाइट का मैंने बता दिया कि वो काफ़ी अरसा दरकार होता है इन लोगों की मॉनिटरिंग का, और काफ़ी अरसे इनकी डाइट प्लान्स को हम चेंज करते रहते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता इनका वेट इंक्रीज किया जाता है। डिफरेंट एज ग्रुप्स के अकॉर्डिंगली आप देती हैं? बिल्कुल, डिफरेंट एज ग्रुप्स के बच्चों की रिक्वायरमेंट डिफरेंट है, लड़कियों की डिफरेंट है। ये ज़्यादातर ये प्रॉब्लम लड़कियों में होती है, 20 ये वाला एज ग्रुप ज़्यादा कॉमन है। तो इन लोगों का जिस तरीके से कैलोरिक इंटेक होता है उसी हिसाब से फिर हम डाइट प्लान्स देते हैं। अच्छा ठीक है। अच्छा मुझे बताएं कि जो ऑलरेडी लोग थोड़े से हैं, मोटे हैं, ठीक है, अब अगर उनसे नहीं अपना खाना पीना कंट्रोल हो रहा है लेकिन उन्होंने पतला होना है, तो फिर वो क्या करें? मतलब उनको एनोरेक्सिया नर्वोसा से रिलेटेड नहीं, आप जनरल बता रही हैं कि वो लोग मोटे हैं लेकिन वो अपना वेट थोड़ा लूज करना चाहते हैं, तो उनको बहुत ग्रेजुअली हम कैलोरिक इंटेक उनका कम करते हैं। 100 कैलोरीज पर डे के हिसाब से आहिस्ता आहिस्ता उनकी कैलोरीज हम करते हैं, और साथ में मॉनिटरिंग भी होती है। ठीक है। और बेसिकली ये नहीं होता कि उनके तमाम फूड ग्रुप्स बंद कर दिए जाएं या उनको किसी फाके की डाइट पे डाल दिया जाए, बहुत ऐसा बहुत ग्रेजुअल काम होता है। अच्छा, इससे कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपके पास हो इससे रिलेटेड एनोरेक्सिया से, तो आप बताना चाहेंगे आयशा? एनोरेक्सिया नर्वोसा से रिलेटेड तो नहीं, लेकिन ये चीज़ मैं एक्सप्लेन ज़रूर करना चाहूँगी बेसिकली कि ईटिंग डिसऑर्डर्स 3 टाइप्स के होते हैं। उसमें ये पहला एनोरेक्सिया नर्वोसा है, फियर ऑफ बीइंग फैट ऑल्दो यू आर सो थिन। मतलब ये सिर्फ एक डर अंदर बैठा हुआ है कि मैं मोटी ना हो जाऊँ। नहीं नहीं नहीं, मुझे ऐसा फेयर नहीं है कि महसूस होता आपके अंदर। तो इसमें ये डर और खौफ मौजूद है कि मैं मोटी ना हो जाऊँ ऑल्दो यू आर सो थिन। ठीक है। दूसरी जो कंडीशन है उसको बुलिमिया नर्वोसा बोलते हैं, और उसमें भी ये चीज़ मौजूद है कि मोटे ना हो जाएं, लेकिन ये लोग अनइंटेंशनली किसी वक्त बहुत ज़्यादा खाना खा लेते हैं, विच इज़ लॉट ऑफ फूड। ठीक है। इनको आपस में डिफ्रेंशिएट करना ज़रूरी है, लेकिन उन्होंने ये बहुत ज़्यादा फूड खा लिया, उसके बाद वो अपनी वॉमिटिंग खुद इंड्यूस्ड करेंगे, गला दबाएंगे या डायोरेटिक्स लेंगे, या कोई भी ऐसी कोशिश करेंगे कि उनको ज़बरदस्ती वॉमिट हो जाए, क्योंकि उनकी गिल्टी फीलिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि हमने इतना खाना क्यों खाया।
اور صحیح. تیسرا جو ہے کمپلسیو ایٹنگ ڈس آرڈر ہے، ٹھیک ہاں. ہے، اور وہ اس طریقے کا ڈس آرڈر ہے جس میں لوگ کھانا بے تحاشا کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ والا ایٹنگ ڈس آرڈر اس طریقے کا ہے کہ وہ اس کے بعد اس کھانے سے جان بھی نہیں چھڑانا چاہتے، نہ ان کو کوئی فکر ہے نہ فاقہ ہے. تو یہ لوگ واقعتاً بہت موٹے ہوتے ہیں بیکاز ان کی ایٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور نہ اس کے بعد وہ اپنے آپ کو دبلا کرنا چاہتے ہیں. تو یہ 3 ڈس آرڈرز ہیں. پہلے والا وہ اینوریکسیا نروزا جو ہمارا ٹاپک ہے، جس میں ہاں. یہ لوگ اپنے آپ کو بہت دبلا کرنا چاہتے ٹھیک ہیں ہے. بلا وجہ جبکہ ہیں دبلے. دوسرا یہ دبلا کرنا چاہتے ہیں مگر کھا لیتے ہیں اور پھر وامٹنگ انڈیوس کرنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو. ہم اس ویٹ سے ان کی گلٹی فیلنگ بڑھ جاتی ہے. اور جو تیسرے والا ہے اس میں یہ کہ بس کھانا زندگی کا مقصد ہے اور ان کا پھر وزن بہت زیادہ صحیح ہے. ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ عائشہ. You're تھینک یو فار welcome. کمنگ. انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ سے ملاقات ہوگی اور اب ہم دوسرے ایٹنگ ڈس آرڈر پہ بات کریں گے جو کہ ہوگا اگلے ویڈنسڈے. جی. لیکن اس کا کیا نام ہے؟ نہیں، ایٹنگ ڈس آرڈرز پہ ہم نے بات کر لی ہے، اب ہم انشاءاللہ کسی اور ٹاپک پہ بات کریں نہیں، گے. یہ جو ہم نے آپ نے کہا ایک پہلے اینوریکسیا ہم نے آج کیا ہے، اس کے ہاں. آپ نے کہا تھا نا ہم الگ الگ لیکن وہ کریں میں نے گے. تقریباً ایکسپلین کر تقریباً دی وہ ہے. ایک ہی ہاں، بات ہے تو وہ بالکل. ہو چکا ہے. ایک ہی چلیے بات ہے. نیکسٹ ویک انشاءاللہ دوسرا ٹاپک ہوگا ہمارے ساتھ. ڈاکٹر عائشہ ہمارے ساتھ وینسڈے کو ہوں گی، ڈائٹیشین، اور آپ کچھ بھی پوچھنا چاہیں تو ڈاکٹر عائشہ سے اگلے وینسڈے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ عائشہ. آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں ہمارے ای میل ایڈریس پہ chhuloasman@news1tv.tv پہ، اور میسیجز آن www.facebook.com/chhuloasman. اس پہ بھی آپ ہم سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ جو ابھی تک ہمیں سجیشنز دے رہے ہیں. اپریشیٹ کریں، کافی اچھا لگتا ہے، اور جو کرٹیسائز کرتے ہیں وہ بھی تھینک یو سو مچ کہ کرتے ہیں، اس سے بہتر ہوتا ہے شو. اینی ویز کافی دنوں سے ہمارے یہاں ہو رہا تھا کہ غربت کے اوپر خاص طور پہ بہت زیادہ جو ہمارے یہاں پاورٹی کا مسئلہ آیا ہوا ہے اس پہ ہم بات نہیں کرتے، اور کافی فیس بک پہ اس چیز پہ ہوتا ہے کہ آپ ان ٹاپکس پہ بات کریں کہ ہمارے یہاں جتنی غربت پھیلی ہوئی ہے، جو کہ عائشہ آپ بھی سمجھتی ہیں، پیٹرول بڑھ گیا ہے، ہر چیز اتنی مہنگی ہوتی جا رہی ہے. ایک عام انسان جو ہے وہ اپنے بچوں کو پڑھائی کروا لے یا بچے پیدا کر کے ان کے دودھ کے ڈبے خرید لے، کتنی چیزیں ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ لوگوں کو کچھ نہیں ملتا تو وہ پھر کرائم کی طرف چلے جاتے ہیں، وہ پھر غلط کام کرنا شروع ہو جاتے ہیں، موبائل Naturally. سنیچنگ شروع ہو جاتی ہے، ڈاکے ڈلنا شروع ہو جاتے ہیں، چھینا چنائی ہوتی ہے، ڈرگس آپ دیکھیں ڈرگس کی طرف چلے جاتے ہیں. اتنا ریشو بڑھ چکا ہے اس ڈپریشن میں کہ لوگوں کے گھر کھانے کو کچھ نہیں ہے تو وہ اپنے آپ کو جلا تک دیتے ہیں. یہ تک حالت ہو گئی ہے. صحیح اس پہ ہم بات نے ہے. ایک پیکج بھی بنایا ہے عائشہ، وہ ہم دیکھیں گے. آپ سے میں خداحافظ کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیں، اچھا سا دن گزاریں. کل انشاءاللہ میں آپ سے ایک نئے شو کے ساتھ آؤں گی، آپ کے لیے ایک نیا شو لے کے. یہ ہم نے پیکج بنایا، یہ چل کے دیکھتے ہیں اور پھر آپ سے ہم خداحافظ کرتے ہیں. عالمی مسائل میں تیزی سے پھیلتی ہوئی غربت سر فہرست ہے. بے روزگاری اور مہنگائی میں بے پناہ اضافے نے صورتحال کو خطرناک بنا دیا ہے. پاکستان بھی اس وقت دیگر مسائل کے ساتھ بدترین غربت سے دوچار ہے. ہر چوتھا پاکستانی افلاس زدہ زندگی بسر کر رہا ہے. ان حالات میں یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ حکومت غربت میں کمی اور عام آدمی کے مصائب کم کرنے میں کس حد تک سنجیدہ ہے. ہماری جو دیہی علاقے تھے جہاں پہ ہماری غذائی پیداوار ہو رہی تھی وہاں سب سے زیادہ غربت تھی اور اس کے لیے کچھ فوری اقدامات کرنے تھے. تو وزیر اعظم نے اپنی پہلی تقریر کے اندر گندم کی سپورٹ پرائس جو تھی اس کے اندر بہت بڑا اضافہ کر کے کوئی 950 روپے کے قریب وہ لے آئے. غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارنے والے 28% گھرانوں کی معاشی صورتحال بد سے بدتر ہو چکی ہے. عالمی سطح پر بے روزگاری کی شرح 6.6% ہے، لیکن پاکستان میں یہ شرح 13.4% کو چھو رہی ہے. گزشتہ 5 برس کے دوران سرمایہ کاری میں ہونے والی کمی مسلسل بے روزگاری میں اضافے کا باعث بن رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کسی بھی ملک میں ترقیاتی اخراجات اور معاشی سرگرمیاں ہی سرمایہ کاروں کی توجہ حاصل کر سکتی ہیں، اور یہ دونوں ہی شعبے اس وقت نظر انداز کیے جا رہے ہیں.